आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। आज आपको मनपसंद तब्दीलियां बरूए कार लाने का बेहतरीन मौका मैसर आ सकेगा। इसके अलावा आप जो भी काम अंजाम देना चाहेंगे आपको उनमें कामयाबी मिल सकेगी। आज का दिन किसी भी किस्म के इम्तिहानात में कामयाबी के लिए बहुत ज़्यादा मददगार साबित हो सकेगा और आप गैर मुतवक्का तौर पर दूसरों से आगे निकल सकेंगे। आज आपके जज्बाती अमूर में भी सुकून और इत्मीनान का दौर दौरा होगा, जबकि आपकी जज्बाती तस्कील भी बआसानी हो सकेगी। और अगर आप अपने महबूब के साथ यादगार वक्त गुजारना चाहते हैं तो आज का दिन बहुत मावन साबित हो सकेगा, लेकिन ऐसे हालात में अपने प्यारों की ज़रूरियात का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी होगा। बुर्ज दिलव। आज आपको अपने घर में कई किस्म की तब्दीलियां पैदा करने के मौके मैसर आएंगे और आपकी अपनी ख्वाहिश भी यही होगी कि आप कुछ ऐसा ही कर सकें, मगर आपको ये यकीन नहीं होगा कि आपकी शरीकी हयात भी इन सब तब्दीलियों को पसंद करेगी। ऐसे में किसी भी सोच को अमली जामा पहनाने से पहले अपने जुमला अबूर की तरजीहात तय कर लें, ताकि आपके ख्यालों में पाया जाने वाला इबाहम दूर हो सके। आज आपको अपने ख्यालात का बरवला इजहार करके किसी का दिल नहीं दुखाना चाहिए, बल्कि इंतहाई खामोशी से दूसरों की बातों को न सिर्फ सुनना चाहिए बल्कि उनकी बातों पर गौर करना चाहिए कि असल में वो क्या कहना चाहते हैं और उनका नजरिया क्या है। बुर्ज हूत। आज आपके सामने बहुत से मसाइल एक साथ आने से आपके लिए मुश्किल पेश आ सकती है कि किस काम से इब्तिदा की जाए और किस काम में आपको फ़ायदा मिल सकेगा। अगर आप एहतियात से काम लें और थोड़ी तवज्जो देंगे तो मालूम हो सकेगा कि आपकी माली मुश्किलात ही असल में आपके तमाम मसाइल की जड़ है और उन्हीं की वजह से बहुत से मामलात इल्तिशार का शिकार भी हैं। इन मामलात को हल करने के लिए आप बहुत जज्बाती हो सकते हैं, जबकि आपको किसी तरह की परेशानी सर पर सवार नहीं करनी चाहिए, क्योंकि आज आपके अज़ाइम बुलंद होने के अलावा आपकी लगन भी मजबूत होगी, जिससे तमाम अहदाफ हासिल कर सकेंगे। इसलिए किसी माली खदशे को मद्देनज़र ना रखें। बुर्ज हमल। आज आपको मौके हासिल हो सकेंगे कि अपने पुराने माली मामलात को बआसानी निपटा सकें और अगर कोई मसला दरपेश है तो उसे भी हल कर सकें। अपने मौखर शुदा अमूर में से कोई ऐसा जिसकी वजह से आप बहुत परेशान रहे हैं, आज उसे पाया तकमील तक पहुंचा सकेंगे। आज किसी दोस्त की जानिब से पार्टनरशिप की पेशकश होने से किसी नए कारोबार में शमूलियत इख्तियार करने का मौका मिल सकेगा। अपने नज़रियाती अहबाब के अलावा अपने करीबी दोस्तों के ग्रुप को मजबूत बनाने का मौका भी मैसर आ सकेगा, जबकि अपने समाजी रवाबत को भी बेहतर बनाना मुमकिन होगा। आज आपको अपने सितारों के मुस्बत असरात से हर हाल में फ़ायदा उठाने की कोशिश करनी चाहिए। बुर्ज सोर। आज आपको अपने समाजी हलके में ज़रूरत से ज़्यादा अहमियत हासिल हो सकेगी, जिसकी बिना पर आपको अपने इल्तवा का शिकार मामलात को मुकम्मल करने और उलझे हुए मसाइल को हल करने का मौका भी मैसर आ सकेगा। आप अपने दोस्तों से ना सिर्फ मुलाकात कर सकेंगे बल्कि उनसे मुशावरत करके अपने ज़ाती अमूर को भी सुलझा सकेंगे। आपका कोई मजूज़ा कारोबारी मनसूबा जो पहले से आपके जहन में मौजूद था, आज बहुत वाज़ेह शक्ल इख्तियार करके आपको अमलीत पसंदी की जानिब गामज़न कर सकता है। अगर अब भी उस मंसूबे को अमली शक्ल देने में आपको किसी किस्म का शक है तो किसी तजर्बाकार फ़र्द से मुशावरत करके अपने शकूक व शुबहात को दूर किया जा सकता है। बुर्ज जोज़ा। आज हालात बेहतर होने की वजह से आपको किसी नए कारोबार का आगाज़ करने या मौजूदा कारोबार में मज़ीद इस्तेकाम लाने का मौका मिल सकेगा, जबकि तयशुदा अहदाफ के हसूल में भी मायूसी ना होगी, बल्कि अपनी मनसूबा बंदी की वजह से कोई ऐसा काम शुरू कर सकेंगे जिससे आप अपनी समाजी ज़िंदगी के नए दौर में दाखिल हो सकेंगे, जबकि आपकी जज्बाती या उमंगों भरी ज़िंदगी का भी नया सिलसिला शुरू हो सकेगा। आपकी उम्दा और मुदल्लल गुफ्तगू दूसरों को अपने नज़रियात से आगाह करने, उन्हें कायल करने के अलावा अपने ख्यालात के साथ हम आहंग करने में आपकी मददगार साबित हो सकेगी। किसी कारोबारी सफ़र का प्रोग्राम भी बना सकेंगे, लेकिन अपनी रकम को खर्च करने में मोहतात रहना ज़रूरी होगा। बुर्ज सरतान। अगर आपकी सोच और अमली काविशें सिर्फ अपने तय करदा रास्ते पर ही गामजन है तो समझ लीजिए कि आपको अपने अहदाफ के हसूल में देर ना लगेगी। आपकी बेहतरीन अमली सोच आपकी कामयाबी का जीना साबित होगी, जिससे फ़ायदा उठाकर आप कोई भी नया कारोबार शुरू कर सकेंगे। अगर आपको अपने किसी दोस्त या जानने वाले की जानिब से किसी नए कारोबार में शमूलियत की दावत मिले तो उसे कबूल करने में जल्दबाजी से काम ना लें, खासकर कोई हतमी फ़ैसला आज बिल्कुल न करें। इस बारे में अगर आप अपने बुजुर्गों या शरीक हयात से मुशावरत करके कोई फ़ैसला करेंगे तो यकीनी तौर पर आपको इसके ज़्यादा फ़वाइद हासिल हो सकेंगे। बुर्ज असद।
آج اپنے دوستوں کے ساتھ موجودہ تعلقات کا جائزہ گہرائی سے لینے کی ضرورت کا احساس جنم لے سکے گا۔ اس کے علاوہ کسی دوست کی جانب سے آپ کو سخت سبق سکھایا جا سکتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کی سوچ میں وسعت پیدا ہو سکے گی، جبکہ آپ کو دنیا داری کے بارے میں مزید جاننے کا نہ صرف اشتیاق پیدا ہوگا بلکہ اپنی کم علمی یا معلومات میں کمی کا احساس بھی ہوگا۔ اپنے آپ کو صرف پیسہ بنانے والی مشین نہ بنائیں بلکہ سماجی حیثیت میں بہتری لانے اور اپنی عزت میں اضافے کے لیے بھی اپنی تعلیم پر توجہ دیں اور انسانی بنیاد پر دوسروں سے روابط مضبوط بنانے کی کوششوں کو عملی شکل دینے کی تحریک شروع کریں۔ برج سنبلا، آج آپ کی عمدہ گفتگو کی صلاحیت بہت سے دیگر افراد سے بہت زیادہ بہتر ہونے کی وجہ سے اپنے معاملات کو نمٹانے میں کامیابی حاصل کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ اپنے سماجی تعلقات کو بہتر بنانے میں بھی کامیاب رہیں گے، جبکہ اپنی گھریلو ذمہ داریوں کو پورا کرنے میں بھی آسانی کے ساتھ کامیابی میسر آ سکے گی۔ آج اپنے مستقبل کی مزید بہتری کے لیے بہترین منصوبہ بندی کر سکیں گے، جس کی بنا پر آپ کے شریک حیات اور آپ کے کاروباری پارٹنر بھی بہت زیادہ متاثر ہوں گے۔ اپنے حلقہ احباب میں شامل احباب سے اپنے معاملات پر مشاورت کر کے بہتر فیصلے کرنے کے علاوہ ان پر عمل کر کے اپنے لیے مالی مفادات بھی حاصل کر سکیں گے۔ برج میزان، آج کا دن کاروباری شراکت داری، نئے معاہدے کرنے اور اپنے اہم کاغذات پر دستخط کرنے کے لیے بہترین دن ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اپنا کاروباری اور ذاتی تجزیہ بھی کر سکتے ہیں۔ اپنے اہم معاملات کے بارے میں فیصلہ کرتے وقت اپنی شریک حیات سے مشاورت ضرور کریں اور ممکنہ حد تک اس کی خواہشات کا احترام کریں۔ اپنے دل میں بسنے والے کسی فرد سے ملاقات کے لیے جانے سے گرمجوش محبت حاصل ہو سکے گی۔ آج آپ کی تمام تر توجہ اپنے گھریلو معاملات کی درستگی کی جانب مبذول ہوگی، جس کو مد نظر رکھنے سے آپ کی شریک حیات بہت خوش ہوگی، کیونکہ تمام تر معاملات اس کی خواہش کے مطابق ہی ترتیب پا رہے ہوں گے۔ برج عقرب، آج آپ کو اپنے اہداف کے حصول میں کامیابی ملنے کی وجہ سے اپنے پیاروں، قریبی دوستوں اور خاص کر اپنی شریک حیات کی جانب سے تعریف کے الفاظ سننے کو مل سکتے ہیں۔ ان کیفیات میں اپنے درپیش مسائل کے حل کے لیے اپنی کوششوں میں تیزی لانے، ان مسائل کو حل کرنے اور ان کی ترجیحی فہرست بنانے کا موقع مل سکتا ہے، جبکہ اپنی ذاتی زندگی میں تبدیلیاں لانے میں بھی کامیاب ہو سکیں گے، لیکن اپنے وقت کا مناسب استعمال یقینی بنائیں۔ آج جو بھی کام کریں گے اس میں کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ آپ کی مالی حالت اچھی نہ ہونے کے باوجود آپ بڑی آسانی سے اپنی سرگرمیوں کے اختتام تک اپنی مالی حالت کو بہتر بنا سکیں گے۔ برج قوس، آج آپ کی خوشیوں کی ابتدا اپنے کسی قریبی عزیز کی جانب سے موصول ہونے والے کسی تحفے سے ہوگی، جس کی وجہ سے آپ کو بہت خوشی محسوس ہو سکے گی۔ علاوہ ازیں دن بھر کی مصروفیات کے بعد شام میں اپنے دوستوں سے ملاقات ہو سکتی ہے، جس میں آپ کے پیاروں کی شمولیت بھی ضروری ہوگی، جس سے آپ کا وقت بہت یادگار گزرے گا۔ آج آپ کو اپنی وجدانی صلاحیتوں پر بھروسہ کرتے ہوئے اپنے موجودہ کاروبار یا ملازمت کے بارے میں فیصلہ کرنا ہوگا، جبکہ اپنے معاملات میں پیدا ہونے والی عجلت پسندی کو معمول کے مطابق لانے کے بعد آپ کو اپنے خاندان کے بزرگوں کی خبر گیری کرنے کی کوشش بھی کرنی چاہیے۔